अलजीजिया केस में नवाज शरीफ की सजा 8 हफ्ते के लिए मुअत्तल। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर कर ली। 20-20 लाख रुपए के जमानती मचलकों के इवज रिहाई का हुक्म। जमानत में तौसी के लिए 8 हफ्ते बाद पंजाब हुकूमत से राबिता करने की हिदायत। नैब ने सजा मशरूत तौर पर 6 हफ्ते के लिए मुअत्तल करने की तजवीज दी थी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी अदालत में पेश हुए। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आज नवाज शरीफ की मरकजी अपील और दीगर दरख्वास्तें भी मुकर्रर थी। अदालत ने जज वीडियो स्कैंडल के बाद सजा खत्म करने की मरकजी अपील पर समाप्त 25 नवंबर तक मुलतवी कर दी। जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क दिए कि फर्ज करें अगर वीडियो स्कैंडल की वजह से फैसला कल अदम होता है तो सिर्फ अल अजीजिया नहीं फ्लैगशिप का फैसला भी कल अदम होगा। नवाज शरीफ की हालत इंतहाई तश्वीशनाक है, खदशा है कहीं उन्हें खो ना दें। ज़ाती बालिज डॉक्टर अदरान का बयान, बोले मरस की ठीक से तशखीस नहीं हो रही इसलिए खतरा मौजूद है, बाज़ दवाएं दीगर बीमारियों के बायस रोकना पड़ी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में सजा मुअत्तली केस। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ अस्पताल में अपने कमरे में टीवी पर मालूमात हासिल करते रहे। मरियम नवाज भी अपने वालिद के हमरा मौजूद थी। अस्पताल के बाहर बड़ी तादाद में लीगी कारकुन और कई रहनुमा मौजूद थे, अपने कायद के हक में नारे लगाए, सेहतियाबी के लिए दुआ भी की। नवाज शरीफ की मौजूदा हालत के जिम्मेदार इमरान खान नियाज़ी हैं। एहसन इकबाल का कहना है, हुकूमत ने इमरान खान के ऐलान के बाद जेल में नवाज शरीफ से तमाम सहूलतें वापस ले ली थी। नवाज शरीफ के अस्पताल में हालत इंतहाई तशवीशनाक है, उन्हें कोई नुकसान हुआ तो जिम्मेदारी इमरान नियाज़ी पर आयद होगी। वो अपोजिशन के खिलाफ कार्रवाइयों से कारकुनान को खुश करना चाहता है। फिरदौस आशिक ने फिर नवाज शरीफ पर तंज के निश्तर चला दिए। कहती हैं, जब तक हम सियासत के अखाड़े में होते हैं तो नूरी नथ होते हैं, जैसे ही कानून के शिकंजे में आते हैं तो बीमार होकर अस्पताल पहुंच जाते हैं। खाकान साहब के गुर्दे में भी पथरी निकल आई, देखेंगे बाकी कैदियों को भी अदालत छुट्टी वाले दिन अदालत लगाकर रिलीफ देती है या नहीं। ताजरों की हुकूमती इकदाम के खिलाफ 2 रोजा मुल्क गिर हड़ताल। लाहौर, कराची, फैसलाबाद समेत शहर शहर बाजारों, मार्केट्स और मंडियों में शटर डाउन। ताजरों का FBR की जानिब से शनाख्ती कार्ड की शर्त और नए टैक्सेस खत्म करने का मुतालिबा। मुशीर खजाने के साथ मुजाकरात का दूसरा दौर जारी। हफीज शेख कहते हैं कि 30 से 35 लाख ताजर टैक्स नेट से बाहर हैं, जिनको नेटवर्क में लाना चाहते हैं। आज़ादी मार्च मुल्तान से लाहौर की तरफ रवा दवा। कौमी शहरा पर कारवा की क्यादत फजलुर रहमान कर रहे हैं। जावेद हाशमी और अली हैदर गिलानी की भी शिरकत। कराची से रवानगी के बाद आज़ादी मार्च ने पहली रात सखर, दूसरी शब मुल्तान में क्याम किया। उधर पेशावर हाईकोर्ट ने सूबाई हुकूमत को रास्ते बंद न करने का हुक्म दे दिया। मार्च के शुरका को पुरअम रहने की हिदायत। आज़ादी मार्च की टाइमिंग्स दुरुस्त नहीं है, ये नाकाम हो गया। अपोजिशन अब 4 साल इंतजार करे। अपोजिशन के साथ मामलात मुज़ाकराती कमेटी देखेगी, किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर आज़म ने काबीना इजलास में अपोजिशन को खूब आड़े हाथों लिया, कहा आज़ादी मार्च का कोई खौफ नहीं। उधर फिरदौस आशिक ने आज़ादी मार्च को फितना मार्च करार दे दिया। हुकूमत का एहसास प्रोग्राम के तहत अगले 4 साल के लिए 50,000 स्कॉलरशिप्स देने का फैसला। प्रोग्राम से 120 यूनिवर्सिटीज मुस्तफीद होंगी। काबीना इजलास के बाद फिरदौस आशिक की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा स्कॉलरशिप्स का 50% हिस्सा खातीन के लिए मुख्तस होगा। काबीना ने दासू डैम मंसूबे की भी मंजूरी दे दी। समंदरी तूफान से पाकिस्तान के साहली इलाकों को खतरा टल गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक समंदरी तूफान कियार का मरकज कमजोर पड़ने लगा। तूफान 2 नवंबर तक यमन के करीब खलीज अदन में खत्म हो जाएगा। इस दौरान कराची समेत ज़ेरी सिंध में दरमियानी बारिश का इम्कान है।
جے یو آئی کے رہنما حافظ حمداللہ کی پاکستانی شہریت بحال۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نادرا کی جانب سے شہریت منسوخی کا فیصلہ معطل کر دیا۔ نادرا سے دو ہفتے میں تفصیلی جواب طلب۔ ادھر انصار الاسلام پر پابندی کے خلاف کیس کی بھی سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جے یو آئی کو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد سے رجوع کرنے کی ہدایت۔ بھارت کے نیوکلیئر پاور پلانٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ ڈی ٹریک ریٹ نامی وائرس نے پاور پلانٹ کے سسٹمز کو متاثر کیا۔ رکن اسمبلی ششی تھرو نے حکومت سے جواب دینے کا مطالبہ کر دیا۔ پاور پلانٹ کی انتظامیہ نے حدید کی ہے۔ سڈنی میں ڈیرے جوائے شاہینوں کے کینگروز کو زیر کرنے کے لیے تیاریاں۔ قومی ٹی ٹوینٹی ٹیم نے دوسرے روز بھی سڈنی میں جم کر ٹریننگ کی۔ ہیڈ کوچ مصباح الحق اور کوچ وقار یونس کو نوجوان باؤلر سے سرپرائز پرفارمنس کی امید۔ تعین کردہ میڈیکل بورڈ نے یہ بات عدالت کے سامنے ریکارڈ پہ پیش کی کہ نواز شریف صاحب کی صحت نہایت کریٹیکل ہے اور ان کو ملٹیپل عارضے لاحق ہیں، جس میں کہ ڈاکٹرز سٹرگل کر رہے ہیں کہ جب وہ ایک عارضے کو ٹریٹ کرتے ہیں اس سے دوسرے مرض میں کمپلیکیشن پیدا ہو جاتی ہیں، تو لہٰذا انہیں نہایت ہی ایڈوانسڈ میڈیکل کیئر کی ضرورت ہے اور ان کی حالت نہایت تشویشناک قرار دی جا سکتی ہے۔ اور ان کے ذاتی معالج نے اس حد تک کہا کہ نواز شریف صاحب اپنی زندگی کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور ان حالات میں عدالت سے استدعا کی گئی کہ نواز شریف صاحب کی سزا معطل کی جائے اس وقت تک کہ جب تک وہ صحت یاب نہیں ہو جاتے۔ اور نیب نے عدالت کو کہا کہ ان کی سزا معطل ہونے پہ اعتراض نہیں، لیکن سپریم کورٹ کی طرح اس کے اوپر قدغن لگائی جائے، اسے ٹائم باؤنڈ کیا جائے۔ ہمارے وکلاء نے اس بات کو کہا کہ اس بات کی حکومت کے ڈاکٹرز بھی کوئی گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں کہ ان کو کتنا وقت لگے گا، لہٰذا اگر ان کی سزا معطل کرنی ہے تو اس کے اوپر کوئی تلوار نہ لٹکائی جائے جو مریض کے لیے کسی قسم کا سٹریس کا باعث بنے۔ اور یہ حق پروسیکیوشن کے پاس کسی وقت ہے کہ جب حکومت سمجھے کہ وہ صحت یاب ہو گئے ہیں تو وہ عدالت سے آ کے ان کی بیل کینسلیشن موو کر سکتے ہیں۔ یہ دلائل سننے کے بعد آج عدالت نے ان کی سزا کو 8 ہفتے کے لیے معطل کیا ہے، اور جو ابتدائی ابھی وہاں سمجھ آئی ہے اس میں انہوں نے غالباً یہ کہا ہے کہ اس دوران صوبائی حکومت کو اپلائی کیا جائے تاکہ اگر مزید ضرورت ہے تو وہ اس میں اضافہ کر سکتی ہے۔ میں یہ بات ضرور ریکارڈ پہ لانا چاہوں گا، اور جو ہمارے وکلاء نے بھی عدالت کو کہی، کہ یہ حکومت نواز شریف صاحب کے کیس میں کسی قسم کا انصاف کرنے کی پوزیشن میں اس لیے نہیں ہے کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی موجودہ صورتحال جو خراب ہوئی ہے اس کی براہ راست ذمہ دار حکومت ہے اور وزیر اعظم عمران احمد نیازی ہیں، جس کا کھلا ثبوت یہ ہے کہ انہوں نے امریکہ کے اندر جا کے ارینا ون میں جو تقریر کی امریکن پاکستانیز کے سامنے، وہاں پر اپنے تعصب کا، اپنی نفرت کا اور اپنے انتقام کا برملا اظہار کیا، اور انہوں نے وہاں پر سب کے سامنے کہا کہ میں پاکستان جا کر نواز شریف صاحب سے سہولتیں واپس لوں گا۔ نواز شریف صاحب جیل کے اندر جن سہولتوں کو حاصل کیے ہوئے تھے ان میں طبی سہولتیں تھیں جو کہ ڈاکٹرز نے ان کے لیے، ان کی صحت کے لیے لازمی قرار دی تھیں، اور عمران نیازی کے اس بیان کے مطابق ہم نے دیکھا
کہ حکومت نے ان سے طبی سہولتیں وڈرا کرنی شروع کر دیں۔ اس بارے میں ان کی بیٹی نے بھی بار بار اعتراض اٹھایا اور اس بارے میں ان کے ذاتی معالج نے بھی بار بار اعتراض کیا کہ ان تک رسائی نہیں دی جا رہی، اور اس نگلیکٹ کا آپ نے دیکھا یہ نتیجہ نکلا کہ آج نواز شریف صاحب اس نازک صورتحال تک پہنچ گئے ہیں، اور ہم یہ متنبہ کرنا چاہتے ہیں عمران۔